अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों, कैसे हैं आप लोग? सारे खैर खैरियत से हैं। उम्मीद है कि हमारे सारे भाई बहन सारे खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो तो बड़ी लेट हो चुकी है और आपको पता है कि अभी बल्दियाती इंतखाबात शुरू हैं। तो हमारे कोहाट में भी माशाल्लाह बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं। तो इसमें भी बड़े अच्छे अच्छे कैंडिडेट खड़े हुए हैं। तो यहाँ पर बस मैं आवाम को ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि इस दफ़ा आप लोगों ने सोच समझ कर वोट देना है। हमारे साथ तो बड़े धोखे हुए हैं, लोगों ने हमें कहा कि हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, लेकिन जब असल बारी आई काम करने की तो सारी अब हुकूमत भाग चुकी है। और जो लोग ये सोच रहे हैं कि पीटीआई की हुकूमत है और हम पीटीआई को वोट दे देंगे तो वो हमारे लिए काम करेगी, तो यहाँ पर मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि आपके पास तकरीबन कोई पीटीआई हुकूमत के तो 1-2 साल ही रह गए हैं। तो 1-2 साल के बाद तो एकदम से मतलब ये है कि हुकूमत तो बदल जाएगी। मतलब 6 महीने अगर आप कैंपेन के काट लें तो तकरीबन कोई 1 साल बचते हैं। जब ये बल्दियाती इंतखाबात के इलेक्शन हो जाएंगे, फिर जब ये सारी तरतीब वगैरह हो जाएगी तो इसमें भी 2-3 महीने ज़ाया हो जाएंगे। तो आप अपना अपना कीमती वोट जो है वो पीटीआई को देकर जो है वो ज़ाया मत करें, क्योंकि मुल्क के अंदर इतनी तबाही मच चुकी है, इतनी महंगाई आ चुकी है और लोग जो है वो बिलबिला उठे हैं, जॉब्स नहीं है आपके पास। प्राइवेट सेक्टर जो है वो उन लोगों ने एकदम से वेजेस को गिरा दिया गया, एकदम से जो है वो तनख्वाहों को गिरा दिया गया और एक बेरोज़गारों की जो है वो फ़ौज तैयार हो चुकी है। और दूसरी बात यह है कि 50 लाख घरों का वादा किया तो उसमें से तो अभी तक उल्टा 10-20 लाख घर तो वैसे भी गिरा दिए गए। 1 करोड़ नौकरियों का वादा था, तो अब सरकारी मुलाजमीन बेचारे सड़कों पर घूम रहे हैं और कभी अदालतों में जा रहे हैं कि हमें ना निकाला जाए। तो तमाम मुलाजमीन को निकाला जा रहा है, हालात नहायत ही ख़राब हैं। और ये जो है यही टाइम है, इलेक्शन जो है वो एक सिग्नल होता है, पल्स होती है आवाम की। और अगर आवाम ने ये जो है महंगाई के ऊपर रिएक्शन नहीं दिखाया तो फिर तो हुक्मरान यही समझेंगे कि यार मेरे ख्याल में जो है वो आवाम का कोई ताल्लुक नहीं है महंगाई से, लिहाजा बढ़ाते रहो। तो ये जो आप लोगों को घी मिल रहा है ना 260 रुपये किलो का, तो ये जो है फिर आपको 600 में भी नहीं मिलेगा। और ये जो आटे की बोरी आपको 1400-1500 में मिल रही है, फिर ये आपको 3000 में भी नहीं मिलेगी। तो यही मैं आवाम से अपील करना चाहता हूँ कि अपना कीमती वोट जो है वो ज़ाया ना करें। अब हमारे यहाँ पर जो इलेक्शन शुरू हैं कोहाट के, तो उसमें मेरे ख्याल में दो बड़े मजबूत कैंडिडेट उभर कर आ रहे हैं। एक जो है वो किताब है, जिसमें से कारी शेर जमान साहब माशाल्लाह बड़ी अच्छी कैंपेन भी की शुरू शुरू में, और देहातों के अंदर भी बड़ी अच्छी कैंपेन कर रहे हैं। लेकिन इस दफ़ा कैंडिडेट भी मुतफ़िक़ है JUIF का, और काफ़ी लोगों ने उसके ऊपर इत्तेहाद का इजहार किया। लेकिन मसला ये है कि वो कैंडिडेट ख़ुद कह रहा है कि यार मुझे तो ज़ोरी ज़बरदस्ती इलेक्शनों में घसीटा जा रहा है और मामलात बड़े ख़राब हैं। अब हमारा तो दिल यही था कि शायद कोई एक मुतफ़िक़ा कैंडिडेट आया तो शायद इसके चांसेस ज़्यादा हैं, और काफ़ी चांसेस भी उसके ज़्यादा हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि कैंडिडेट ने काफ़ी कमज़ोरी दिखाई है और हालात बड़े ख़राब हैं। तो जो है वो समंदर का पलटाव हो चुका है। अब पता नहीं है कि कौन जीतेगा, लेकिन अक्सर मेरा तज्ज़िया ये है, सियासी तज्ज़िया, कि शायद जो है कारी शेर ज़मान जो है वो किताब से जीत जाए। दूसरा जो मुतफ़िक़ा और स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है, जो मैं समझता हूँ कि बड़ा अच्छा कैंडिडेट है, और वो है नाज़िम मोहम्मद शाकिर साहब, जिनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से है और शेर उनका इंतखाबी निशान है। तो उधर से वो इलेक्शन लड़ रहे हैं माशाल्लाह से। अब्बास अफरीदी भी मैदान जंग में जंप लगा चुके हैं, लेकिन ये है कि थोड़ा सा लेट आए हैं, कैंपिंग उनकी लेट हो गई है। मैं तो ये कहूँगा कि उनकी कैंपिंग थोड़ी लेट हो गई है, लेकिन वो जिसको कहते हैं ना कि देर आए दुरुस्त आए। अब ये भी पता नहीं है कि जीतेगा कौन। अब तो रात के 12 मतलब रात के 10-11 बज रहे हैं, और जब तक वीडियो अपलोड होगी 12 बज जाएंगे। तो इलेक्शन टाइम तो फिर ख़त्म हो जाएगा 12 बजे के बाद। कल रेस्ट डे है और उससे परसों जो है फिर तो इलेक्शन पोलिंग डे है। तो ये है कि कुछ कहा नहीं जा सकता है कि क्या मामलात होंगे। लेकिन नाज़िम मोहम्मद शाकिर और कारी शेर जमान, ये दो जो है मुझे जो है बड़े अच्छे स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नज़र आ रहे हैं। अलबत्ता पीटीआई में इख्तिलाफ़ है, इख्तिलाफ़ तो नहीं, इख्तिलाफ़ बनाया गया है। लोग पीटीआई में जो है वो इमरान खान की तस्वीर तक लगाने के लिए तैयार नहीं है, और पीटीआई ने एक बड़ी समझदारी और सियासत के साथ ऐसा किए कि
ایک کمزور کینڈیڈیٹ کو کھڑا کر کے بیٹ سے، اور اپنا جو اصل کینڈیڈیٹ ہے، اسٹرانگ کینڈیڈیٹ، اس کو آزاد امیدوار سے کھڑا کر دیا گیا، اور اس کا انتخابی نشان جو ہے وہ ٹیلی فون ہے۔ شفیع جان صاحب جانتا ہوں میں ان کو، پریکٹیکلی ملاقات تو نہیں ہوئی، بینر وغیرہ ان کے لگے ہوئے ہیں۔ شفیع جان صاحب اچھے کینڈیڈیٹ ہیں، مطلب یہ ہے کہ کیمپینگ اچھی ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ووٹ دے دیں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کینڈیڈیٹ اچھے ہے ماشاءاللہ، خود بڑی محنت کر رہا ہے۔ دوسری طرف ہے سلمان خان شنواری، تو آخر میں جب شنواری لگ جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 5,000 کے نوٹ ہوا میں لہرا رہے ہیں، ایسے حالات ہیں، کیونکہ اتنے پیسے اس نے میدان جنگ میں پھینک دیے ہیں نا کہ پوری اس الیکشن کو جنگ بنا دیے۔ اتنا پیسہ میں نے اپنی زندگی میں جو ہے وہ الیکشن پر کسی کو لٹاتے ہوئے دیکھا نہیں ہے، البتہ جو ایک دم سے مردہ پارٹی کے اندر جو ہے وہ پیسے نے ایک جان ڈال دی ہے، اور لوگ جو ہے وہ مطلب یہ بڑا بڑا پیسہ پھینکے، اب کروڑوں میں بات ہے، لیکن لوگ تو بلیو نہیں کر رہے ہیں۔ بہرحال جو ہے وہ پولنگ ایجنٹس کے لیے بھی کافی پیسہ اور بڑا پیکیجز وغیرہ ہیں، مطلب اچھی بات ہے۔ اب اس طرح کے ذرا امیر کینڈیڈیٹ آتے ہیں تو کچھ جو ہے پی ٹی آئی کے جو غریب لوگ ہیں وہ بھی بیچارے خود مہنگائی کے مارے ہوئے ہیں، لیکن وہ ان کا بھی جو ہے ابھی حالات تھوڑے بہت کنٹرول میں آ گئے ہیں کہ یار چلو اچھا کینڈیڈیٹ ہے، کچھ نہ کچھ کما لیتے ہیں۔ تو شفیع جان صاحب جو ہے وہ اتنے پیسے وائز تو اتنے اسٹرانگ مجھے نہیں لے، پیسہ نہیں پھینک رہے ہیں، بہرحال پیسہ تو ان کے پاس ہوگا، لیکن اتنا الیکشن میں پیسہ نہیں، لیکن خود جان بہت مار رہے ہیں الیکشن کے اوپر ماشاءاللہ، کافی جلسے ملسے بھی میں نے دیکھے ہیں۔ تو یہ 4 کینڈیڈیٹ تو میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، تو پہلے نمبر کے اوپر اور دوسرے نمبر کے اوپر تو بڑا سخت مقابلہ ہے کتاب اور شیر کا۔ البتہ تیسری پوزیشن پر میں ان کو رکھنا چاہوں گا، ٹیلی فون بیٹ، لوگ اختلاف کر سکتے ہیں، اچھی بات ہے، شفیع جان کی بڑی اچھی کیمپینگ ہے۔ اس کے بعد جو ہے کچھ کینڈیڈیٹ ہیں، ان کا میں نام خالی بس لے کے جلدی سے چلا جاؤں گا۔ ایک پیپلز پارٹی کے ہیں، تیر کے نشان سے کوئی ایڈوکیٹ صاحب ہیں، وہ کھڑے ہوئے ہیں، اچھی بات ہے، اس طرح کے پیپلز پارٹی کو بھی جو ہے وہ مین سٹریم میں اور مطلب کچھ نہ کچھ الیکشن میں ان کا بھی یہ چانس تو اتنا نہیں ہے، البتہ لیکن کھڑا ہونا چاہیے، اچھی بات ہے۔ دوسرا جو ہے وہ ایک میمور صاحب ہیں، پہاڑ انتخابی نشان ہے ان کا، وہی حبیب شاہ پیر جو جنگل خیل کا ووٹ ہے، وہ خود مطلب یہ ہے کہ ان کے بھی مطلب اپنے جنگل خیل سے ماشاءاللہ جیت سکتے ہیں، اور میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ یار کوئی لیکن ٹکر ہے، لیکن نام لیتا رہوں، ایسا نہ ہو کہ نام لا لوں اور لوگوں کو پتہ نہ چلے۔ اور بھی کچھ کینڈیڈیٹ ہوں گے لیکن میرے ذہن میں ابھی نہیں آ رہے ہیں، یہ 6 کینڈیڈیٹ ہیں، مطلب اس کے علاوہ اگر کوئی کینڈیڈیٹ ہے، ہاں کوئی ایک سننے میں آیا ہے کہ ایک پسٹول انتخابی نشان سے کوئی کھڑا ہوا ہے، لیکن اس کا مجھے نہیں پتا۔ تو 4 کینڈیڈیٹ کا تو چونکہ کیمپینگ بڑی سٹرانگ ہے تو مجھے پتہ لگ گئی ہے، 2 کی بھی ویک کیمپینگ ہے لیکن لگی ہوئی ہے، اور ایک کا تو میں نے بتا دیا، اگر اس کے علاوہ کوئی اور کھڑا ہوا ہے تو نیچے کمنٹ کر دیں، کیونکہ مجھے تو نہیں پتا۔ تو یہ تھے کوہاٹ کے حالات، ماشاءاللہ بڑے جو ہے لوگ آئے، گھر گھر بھی کیمپینگ ہوئی ہے، اور لوگ جو ہے بڑے بڑے جلسے بھی ہوئے ہیں، تو یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں۔ البتہ آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن اس دفعہ میں پھر بھی لوگوں کو وارننگ دینا چاہوں گا، کوہاٹ کے لوگوں کو خصوصی، کہ بڑا سوچ سمجھ کے ووٹ دیں، اور اگر کوئی اور آدمی دیکھ رہا ہے تو ان کو بھی کہنا چاہوں گا کہ خدا را اس دفعہ جو ہے ذرا سوچ سمجھ کے ووٹ دیجئے گا، کیونکہ غلط شخص کو ووٹ دینے سے پھر ملک کے حالات بڑے خراب ہو جاتے ہیں، اور وہ سارا وبال جو ہے وہ پوری قوم کے اوپر آ جاتا ہے۔ تو اسی طرح آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناتے رہیں گے، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے ٹھیک بنی ہو۔ تو میں نے تو اپنی طرف سے کوشش کی ہے، بڑے دن ہو گئے ہیں، تو اور بھی ویڈیو بنائیں گے، پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔